اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، بس مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے۔ آفتاب رسالت پہ لاکھوں سلام، مافتاب نبوت پہ لاکھوں سلام، صاحب شان و شوکت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجی بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ۔ پہنچے بلندی پر اپنے کمال سے، پہنچے بلندی پر اپنے کمال سے، دور کر دیا اندھیرا اپنے جمال سے۔ حسین ہیں آپ کی سب خصلتیں، درود بھیجو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر۔ میں فقط خاک ہوں، نسبت ہے محمد میں، میں فقط خاک ہوں، نسبت ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میری ایک رشتہ ہے جو میری اوقات بدل دیتا ہے۔ تمام اہلیان سیالکوٹ کو اور تمام اہلیان سلام کو جشن آزادی، جشن عید میلاد۔ محبوب دم لائے یارو، محبوب دم لائے، محفل نو سجائے رکھیو، دیان دا ویلا یارو، محبوب دا ویلا، علم نشر دا سینہ، علم نشر دا سینہ، لوکاں دیا لکھ ٹھارا، ساڑھے ٹھار مدینہ۔ جب حضرت آمنہ کہ ہاں حضور علیہ السلام کی ولادت کا وقت قریب آیا، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا، فرشتوں تمام آسمانوں اور جنتوں کے دروازے کھول دو، اور حکم دے دیا گیا کہ سب اپنی ڈیوٹی پر قائم رہیں۔ ملائکہ اپنی اپنی منزلوں پہ اتر گئے، ایک دوسرے کو بشارت دینے لگے۔ دنیا کے پہاڑوں کے سر زمین کے پہاڑوں فخر سے بلند ہو گئے، سمندروں میں روانی آ گئی، موجیں موج زن ہو کر اٹھنے لگیں، اہل زمین کی روحیں ایک دوسرے کو مبارک دینے لگیں، ہر فرشتہ اپنی اپنی منزل پر مسکراتا ہوا حاضر ہو گیا۔ شیطان اور جملہ شیاطین حکم ہوا انہیں پابند سلاسل کر دیا جائے، انہیں زنجیروں میں جکڑ دیا گیا۔ حکم ہوا روئے زمین کی سب عورتوں، میرا محبوب آ رہا ہے، اس قیامت کے صدقے تم سب بیٹے جنو۔ چونکہ بیٹیوں کو عرب مار دیتے تھے، مصطفیٰ آ رہا ہے، کسی کی گھر موت نہ ہو، کوئی بیٹی پیدا ہو کر ظلم سے ماری نہ جائے، بیٹے جنم دو۔
सारी कायनात नूर से भर गई। आसमान में जबरदस्त और याकूत के सुतून कायम कर दिए गए, शमे कंदीलें रोशन कर दी गई। हौज़े कौसर के किनारे महकती कस्तूरी के 70,000 दरख्त लगा दिए गए। जन्नत में खुशबूदार दुनिया मचा दी गई है। पत्थरों के बुत ऊंधे मुंह गिर गए, लात गिर गया, उज़्ज़ा गिर गया, हुबल गिर गया, मनात गिर गया। बैतुल्लाह की दीवारों से आवाज आई, साजे को अमीन आ गए। काबा बोल उठा, अब मेरा नूर मुझे पलट दिया जाएगा, अब मेरी लूटी हुई रौनक मेरे पास वापस आ जाएगी। अब लोग फिर मेरी ज़ियारत को आने लगेंगे, मेरी वीरानी आबादी में बदल जाएगी, काबे की दीवारें गूंजने लगेंगी। इस कैफियत में हजरत आमिना फरमाती है कि वो लम्हा करीब आ गया जिस लम्हे की आमद का तमाम अजराम कायनात को इंतजार था, और फर्ज से आज तक जिन्नों मलाइक को इंतजार था, और कुत्सियाने फलक को इंतजार था, और हुराने जन्नत को इंतजार था। मैंने अचानक देखा कि सफेद परिंदे की तरह कोई चीज मेरे सीने पे लिपट गई। उस लम्हे विलादत का खौफ जाता रहा, कब कभी जाती रही। मुझे प्यास महसूस हुई। अचानक दूध की तरह सफेद मशरूब, बर्फ से ठंडा, शहद से ज्यादा मीठा मुझे पेश कर दिया गया। मुझसे नूर फूटने लगा, शाम के महल्लात दिखाई देने लगे। लंबी लंबी खजूर के दरख्तों की तरह खूबसूरत औरतें, उन्होंने मुझे घेर लिया। सबसे आगे वो होता। अचानक इस हाल में मेरे पेट से नूर निकला, निगाह डाली तो मोहम्मद मुस्तफा से। जमीन और आसमान नूर से भर गए। हुजूर रेशमी लिबास में डाल दिए गए। आवाज आई, नौ मौलूद को लेकर निगाहों से छुपा दो। चांदी की सुराइयां हवा में पकड़कर लेकर मैंने लोगों को जन्नत के खिलमान को खड़े देखा। मशरिक को मगरिब और काबे की छत पर 3 झंडे गाड़ दिए गए। अचानक देखा तो हुजूर हालत सजदा में चले गए और खुशू व खुजू से दुआ करने लगे। फिर एक सफेद बादल आ गया, उसने हुजूर को छुपा लिया। हुजूर मेरी नजरों से ओझल हो गए। एक आवाज आई कि मोहम्मद को मशरिक व मगरिब की सैर करा दो, इसको समंदर दिखा दो, इसको सारी मखलूक दिखा दो कि सारी कायनात का सुल्तान आया है, हर कोई इसे पहचान ले। उस वक्त हुजूर दोबारा जाहिर हुए, सफेद रेशमी लिबास में मलबूस, नीचे सब्ज रेशम का कपड़ा बिछा हुआ था। और आवाज आई कि फतह नुसरत और नबुव्वत और शफाअत की चाबियां मोहम्मद के हाथ में दे दी गई। फिर एक बादल नमूदार हुआ, घोड़ों के हनहनाने की आवाज आई, परिंदों के फड़फड़ाने की आवाज आई। उस बादल ने फिर तीसरी बार हुजूर को छुपा लिया। आवाज आई कि मोहम्मद को जुमला अंबिया के अमाकिन की सैर करा दो और इस वजूद मसूद में हजरत आदम की सफवत रख दो, इस पैकर में हजरत नूह की रिक्कत रख दो। आवाज आ रही है, इसमें हजरत इब्राहीम की खिल्लत रख दो, हजरत इस्माइल की जुबान दे दो, इसे हजरत याकूब की बिशारत दे दो, इसे हजरत यूसुफ का हुस्न दे दो,
اسے حضرت داؤد کی آواز دے دو، حضرت ایوب کا صبر دے دو، حضرت یحییٰ کا زہد دے دو، حضرت عیسیٰ کی سخاوت دے دو، انبیاء کے سارے اخلاق دے دو، سارے انبیاء ایک طرف ہو، تنہا مصطفیٰ ہر چیز کا ہو۔ حضرت آمنہ کہتی ہیں مصطفیٰ کے آنے کی دیر تھی، میرے کانوں نے آواز سنی، حوران فلک آواز دے رہی تھی۔ صاحبزادہ حامد محمد رضا یار مجھے گزرنے السلام علیکم مستر بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، طبیعت ٹھیک ہے، السلام علیکم۔